बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद आपको उर्दू कहानियाँ पर। शुरू करते हैं आज का ये किस्सा, दो फरिश्तों की रोज़ाना की पुकार। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर दिन सुबह के वक्त आसमान से दो फरिश्ते नाजिल होते हैं। इनमें से एक कहता है कि ऐ अल्लाह, खर्च करने वाले को बदला अता फरमा, और दूसरा कहता है कि ज़रूरत के मौका पर भी रोक रखने वाले को माल की हलाकत अता कर। ग्रामीय कदर सामीन, ज़ेर मुतालिया हदीस के तनाज़र में सबसे पहले जो बात यहाँ पर समझने की है वो ये है कि अल्लाह ताला के कायम करदा निज़ाम कायनात में हज़ारों नहीं लाखों ऐसे वाक़यात होंगे जो इंसान की आँख और इसके हवास की दस्तरस से बाहर होंगे। हमारी आगाही सिर्फ़ हमारे महदूद इल्म और महदूद तजर्बा तक ही होती है। मुशाहिदात की दुनिया में जो कुछ हो रहा है, साइंस इसे मालूम करने की कोशिश में मसरूफ़ है। नित नई मालूमात हम तक पहुंच रही है और हम साइंसदानों के कहने की वजह से इन्हें मानने पर मजबूर हैं। इनकार करने की कोई वजह नहीं। इसी तरह रूहानी या बातनी निज़ाम में भी बहुत कुछ वकूअ पज़ीर हो रहा है जहां आम इंसान की आँख की रसाई मुमकिन नहीं। अंबिया अलैहिस्सलाम इस निज़ाम की बारीकियों से खूब वाक़फ़ियत रखते हैं और इनकी ताकतवर सलाहियतें इनका अदराक कर लेती हैं और वो गाहे बगाहे उनसे पर्दा उठाते रहते हैं। अक्ल और ईमान दोनों का तकाजा ये है कि जो कुछ अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी हमें मालूम हो, हम इसके सामने सर तस्लीम खम कर दें कि यहाँ भी इनकार की कोई वजह नहीं। इनका फरमाया हुआ सच के सिवा कुछ नहीं होता। इस हदीस में इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन के अंदर होने वाली गैबी वाक़यात में से सिर्फ़ एक वाक़या का तज़किरा फरमाया है कि हर दिन की सुबह को दो फरिश्ते आसमान से उतरते हैं और दो बातें कहते हैं, या यूँ कहिए कि वो दो दुआएं करते हैं। एक फ़रिश्ता कहता है, ए अल्लाह, जो शख्स तेरे हुक्म के मुताबिक अपने माल को खर्च कर रहा है तो इसे इसका बदला अता फरमा। जबकि दूसरा शख्स कहता है कि ए अल्लाह, जो शख्स ज़रूरत के मौका पर भी माल खर्च करने से गुरेज करता है और बुखल से काम लेता है तो उसके माल को तलफ कर दे। हदीस शरीफ के अल्फाज से मालूम होता है कि इन दो फरिश्तों की दिन की सिर्फ़ यही ड्यूटी है जिसे वो पूरी पाबंदी से अदा करते हैं। और समझ में आता है कि ऐलानात का ये सिलसिला इसी तरह क़यामत तक जारी रहेगा। इस वाक़या को ना मानने या इससे इनकार करने की कोई माकूल वजह हमारे पास नहीं, क्योंकि ये बात मुस्लिम है कि हमारे इनकार की बुनियाद पर इस कायनात के निज़ाम में ना तो कोई तब्दीली वाक़या हो सकती है और ना ही ये ऐलानात बंद हो सकते हैं। इन आवाज़ों का सुनना अगर हमारे मुफाद में होता या ताहम इनके सुनने की इस्तात रखते तो अल्लाह ताला ज़रूर हमें सुनवा देता। इरशाद गरामी है, सादिक़ो मुसद्दूक़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसलिए माने बगैर कोई चारा नहीं। अब नादो सदकना हज़रात गरामी, अब आइए इन ऐलानात की मानूवियत पर गौर करते हैं। फ़रिश्ता जिस शख्स को बदला दिए जाने की दुआ करता है वो हदीस पाक के अल्फाज के मुताबिक मुनफ़िक हैं। मुनफ़िक का लफ्ज़ इन्फ़ाक़ से निकला है, जिसका शरई इस्लाह में मफ़हूम यूँ है, तय्यब और हलाल माल को नेकी की राहों में और मुबाह अमूर में सर्फ़ करना। इस मफ़हूम के एतबार से मुनफ़िक वो शख्स है जो अपने तय्यब और हलाल माल से अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ताआत और नेकी की राहों में खर्च करे, बिला ज़रूरत और ज़रूरत से ज़्यादा खर्च से एहतराज़ करे। कुरान हकीम में इस अमल को मुतफ़िक और मोमिनीन की आला सिफ़ात में शुमार किया गया है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 134 में इरशाद रब्बानी है कि जन्नत
متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے، جو آسودگی اور تنگی میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں، غصہ کو پی جانے والے ہیں اور لوگوں کو قصور معاف کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نیککاروں کو پسند کرتا ہے۔ سورہ الفرقان آیت نمبر 67 میں رحمان کے بندوں کی تعریف کے ضمن میں یوں ارشاد ہوا ہے، اور جب وہ شخص خرچ کرتے ہیں تو نہ بے جا اڑاتے ہیں اور نہ ہی بخل سے کام لیتے ہیں، بلکہ دو انتہاؤں کے درمیان اعتدال کا کام لیتے ہیں۔ یہ بات ایک طرف 2 آیات پر منحصر نہیں بلکہ 20 آیات میں اللہ کے دیے ہوئے مال سے اس کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب بھی دی گئی ہے اور اس کی توصیف بھی کی گئی ہے۔ اس لیے اس سے ضرورت مندوں، محتاجوں اور مفلسوں کی ضروریات کا سد باب ہوتا ہے، امیر اور غریب کے درمیان کے فاصلے کم ہوتے ہیں اور وہ لوگ ایسے شخص کے لیے دعا گو رہتے ہیں۔ اس پس منظر میں فرشتوں کی نمائندگی کے لیے ہر صبح کو ایک فرشتہ اترتا ہے اور خوش قسمت انسان کے حق میں دعا کرتا ہے کہ اے اللہ، جو شخص تیرے دیے ہوئے مال سے مستحق لوگوں کی ضرورت کو پورا کر رہا ہے، تو اپنی مہربانی سے اس کے مال میں اور برکت عطا کر کہ اسے کمی کا احساس نہ ہو اور وہ یوں ہی اس کار خیر میں آگے بڑھتا رہے۔ یہ دعا دراصل اس کی فیاضی اور سخاوت کی قدردانی کے طور پر ہے۔ قرآن حکیم میں ہے کہ جو کچھ بھی تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، اللہ اس کے بدلے میں تمہیں اور دے گا۔ اس کے برعکس جو شخص اللہ کے دیے ہوئے مال کو روک کر بیٹھ گیا اور اس کا دل نہیں کہ وہ اس اشد ضرورت کے وقت اپنی مقفل تجوری کو کھول کر ضرورت مندوں کا حق ادا کرے، بلکہ اسے سینت کر رکھتا چلا جا رہا ہے اور اپنے تئیں سمجھ بیٹھا ہے کہ یہ مال یوں ہی سدا رہے گا اور کبھی زوال پذیر نہ ہوگا، وہ بھلا اس دعا کا کس طرح مستحق قرار پا سکتا ہے؟ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دوسرا فرشتہ اس کے لیے بد دعا کرتا ہے کہ اے اللہ، جو شخص اس قدر خود غرض بن کر رہ گیا ہے کہ اپنے مال کو ہوا تک نہیں لگنے دیتا، اس کے لیے بھی تو اس کے مال کو بے مصرف کر دے۔ یہ بد دعا بھی ہے اور تنبیہ بھی۔ اس بد دعا کی وجہ سے اس کے مال میں بے برکتی آتی ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کا مال مباح امور میں خرچ ہونے کی بجائے فضول اور بے مصروف کاموں میں اڑنے لگتا ہے۔ اگر ہم گرد و پیش میں نظر ڈالیں، یہ تو فرشتوں کی دعا اور بد دعا دونوں کے اثرات کھلی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے۔ حضرات گرامی، اس حدیث پاک میں ایک بہت بڑی حقیقت سے پردہ اٹھایا گیا ہے۔ مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو اپنے ہر دن کا آغاز فرشتے کی دعا کے تحت کرتے ہیں، اور لمحہ فکریہ ہے کہ ان لوگوں کے لیے جو اپنے غلط طرز عمل کی وجہ سے ہر صبح فرشتے کی بد دعا کے زیر اثر اٹھتے ہیں۔ اللہ پاک سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے آپ کو یہ واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایسے ہی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔